अब्बासी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कबूल इस्लाम से कबल मक्का मुकर्रमा में गए और उस वक्त हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ने हिजरत नहीं की थी। आप ताला एक दानिश्वर और शरीफ शख्स थे, बड़े खूबसूरत, सादिक और सच्चे शख्स थे। तो आप रज़ी अल्लाह ताला मुशरिकीन ने मक्का की चंद लोगों से मिले तो उन्होंने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा। तो मक्का के मुशरिकीन चूँकि जब अल्लाह के रसूल ने दावत का पैगाम पहुँचाया तो मक्का के बड़े बड़े सरदार आपके दुश्मन हो गए, और दुश्मन होने के बाद नई नई तरह तरह की बातें गढ़ने लगे। जो भी आता जो भी मिलता उससे कहते हैं नऊज़ुबिल्लाह मोहम्मद की बात मत सुनना। प्यारे रसूल के बारे में महफिलों में आने से रोकते थे कि ये बात न सुने। तो ऐसे ही तुफैल बिन अम्र को रोका गया कि उनकी महफिल में मत जाना, उनकी बात मत सुनना। और मक्का के काफिर क्या कहने लगे कि हमारे भाई भाई के बीच में तफरीक कर दी है, मियाँ बीवी को जुदा कर दिया है, एक रब की इबादत की है। मोहम्मद गवाही देते हैं कि एक रब की इबादत करो, और हमारे बुत, हमारे बाप दादा जिनको हम पूछते चले आए हैं, मानते चले आए हैं, क्या हम उनको छोड़ दें इनके कहने से? तो ऐसा कैसे करें? उनका दिल तस्लीम न लिया इस बात पर कि हम भी इस्लाम लेकर आ जाएं। लेकिन जो वो सहाबी थे तो उन्होंने उस वक्त उनकी बात सुनी, उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, मैं उनकी महफिल में नहीं जाऊँगा। तो तुफैल बिन अम्र फरमाते हैं कुरैश ने जो मुझसे वो बातें कहीं मशवरा किया तो याददानी की ताकीद करते रहे, इसलिए मैंने अभी उनके मुताबिक अमल करने में खैर समझी, ठीक है मैं इनकी बात सुनूंगा और मैं नहीं जाऊंगा। अपने कानों को उन्होंने कलाम से बचाने की खातिर अपने कानों में इस दर्जे बर्ताव किया तो कि अपने कानों में उन्होंने रुई रख ली कि रुई रख के उधर की तरफ से गुजर हो रहा है। ये सहाबी हैं, इस्लाम लाने से पहले वाक़या इनका कि मैं बात भी नहीं सुनूंगा और कानों में रुई रख ली। एक रोज़ सुबह के वक्त इसी हालत में मस्जिद हराम में गए। आप मस्जिद हरम में प्यारे रसूल तशरीफ़ फरमा थे, सहाबा इकराम बैठे हुए थे, वाज नसीहत कर रहे थे। ये सहाबी जाते हैं और कानों में पहले लगाई हुई है, क्योंकि कुफार कुरैश ने समझा रखा था कि बात नहीं सुनना। क्योंकि जो लोग गुमराह होते हैं ना, वो दूसरों को भी आने नहीं देते। वो चाहते हैं जैसे हमें, ये हमारे जैसे ही रहें, क्योंकि उन्हें पता है कि ये लोग हक पे जा रहे हैं और हम ऐसे ही रहेंगे। पता होता है इंसान को अच्छे और बुरे का, तो वो नहीं चाहते कि ये लोग अच्छी महफिल में जाएं। उसके बाद हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े नमाज पढ़ रहे थे तो उनमें उनके करीब खड़ा हो गया, वो साहबी कहते हैं मैं उनके करीब खड़ा हो गया, बावजूद तो इस कोशिश के कि उनका कलाम ना सुनूं। अल्लाह जल्ले शानू की एक बेहतरीन कलाम सुना कि मैं कोशिश ये कर रहा मैं उनका कलाम ना सुनूं, लेकिन कुछ भी अब कान में कुछ लगा लो, लेकिन बाज़ मरतबा ऐसा होता है थोड़ी बहुत आवाज़ जाती है। तो उनके दिल ने गवाही दी कि क्या बात है, अगर मैं इनका कलाम सुन लूँ तो मेरा क्या जा रहा है, कि जो उनसे मैंने वादा किया वो वादा बात की बात देखी जाएगी। अल्लाह ने मुझे अकल दिया है, शऊर दिया है, दिमाग दिया है, क्यों ना मैं इनकी बात सुनूं कि ये क्या कहना चाहते हैं। अभी अल्लाह के रसूल के पास खड़े हो गए, आपका कलाम सुना तो आपका कलाम सुनना था कि दिल बदल गए। ये कौन समझा रहे हैं? ये प्यारे रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा, जो शाफ़ी मैसर हैं, शाकी कौसर हैं, अब्दुल्ला के लगते जिगर हैं, आमना के नूर नज़र हैं, जिनके सदक़े में अल्लाह ने सारी कायनात बनाई होगी। अल्लाह ताला ने खुद फरमाया ए नबी जी वलसौफ़ युतीका रब्बुका फतरज़ा, ए नबी जी हम आपको इतना देंगे कि आप राज़ी हो जाएं। ये वो नबी हैं, जब नबी का कलाम जिसके कानों में जाएगा तो अल्लाह दिल नहीं बदलेगा। अगर थोड़ी सी भी दिलों के अंदर सच्चाई सदाकत होगी और अल्लाह जिसे हिदायत दे, तो उन सहाबी ने जब वो बातें सुनी तो उनका दिल बदल गया। जब उन्होंने कलाम सुना उनका दिल बदल गया। फिर आप नमाज से फारिग होकर घर की तरफ जाने लगे तो आप रज़ी अल्लाह ताला के बारे में लोग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लोगों ने इस तरह से बयान किए थे, लिहाजा उन्होंने कहा साहबी ने कि अल्लाह के रसूल आपके बारे में तरह तरह की बातें हो रही हैं, मैं चाहता हूँ आप किस बात की गवाही देते हैं, आप मुझे अपना कलाम सुनाएं, मुझे आप अपनी बात बताएं, मैं सुनूंगा। उसके बाद तुफैल बिन अम्र फरमाते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सामने इस्लाम की दावत पेश की, कुरान मजीद की एक जुज़ की तिलावत फरमाई। बस क्या था कि मेरे जज्बात ने मुझे बेकाबू कर दिया और इस्लाम की फितरी और माकूल दावत पर रूह वजदान ने लब्बैक कहा, यानी कि मैं रह ना सका और मैंने लब्बैक कहा और मैंने कलमा पढ़ लिया। मैंने क्या कहा? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल, उसके बंदे और उसके रसूल हैं। कलमा पढ़ लिया। ए अल्लाह अज़्ज़ वजल के साहिब इज़्ज़त रसूल, मैं अपनी कौम को, मैंने कलमा पढ़ लिया, क्या मैं अपनी कौम पर कायद बनकर, मैं रहनुमा बनकर जाऊँ अपनी कौम का और मैं उनको भी बताऊँ? तो अल्लाह के रसूल ने उनको इजाज़त दे दी, ठीक है तुम जाओ और अपनी कौम को भी बताओ। तो देखो कहते हैं ना कि दीन की बातें सुने, जब इंसान सुनेगा ना तो दिल बदलेंगे, चाहे वो कहीं भी हो।
وہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے اللہ کے رسول سے اجازت لے لی تو آپ کے ذریعے سے ان صحابی طفیل بن عمرو کے ذریعے سے 70 سے 80 گھرانے ایمان قبول کیے. کتنے گھرانے؟ 70 سے 80 خاندانوں نے اسلام قبول کیا. کیا وجہ تھی؟ کہ سنی بات، اور جو قوم سننا بھی نہ چاہے. 70-80 خاندانوں کو طفیل بن عمرو کے ذریعے سے ہدایت ملی تو سنا اور آگے اسلام کو پیش کیا. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں بھی سننا ہے. سننے کے بعد جو گھرانے دین سے دور ہیں ان کے سامنے ہم کو بھی دعوت لے کر جانا ہے. کیسے؟ یہ واقعہ کیا ہے کہ جنہوں نے نافرمانی کی، جنہوں نے بات نہیں مانی، ان صحابی کا واقعہ یہ تھا کہ انہوں نے بات مانی اور آپ کے ذریعے سے 70-80 خاندان اسلام قبول کیا. لیکن اب ان کا واقعہ چھوٹا سا، جنہوں نے بات نہیں مانی. منقول ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے صحن میں نماز پڑھ رہے تھے. ابو جہل اونٹ کی اوڑھڑی لے کر، اونٹ کی گندی اوڑھڑی لے کر اللہ کے رسول کے پاس آیا اور آپ صحن میں نماز پڑھ رہے تھے. اور آپ مکہ کے بڑے بڑے سردار جمع تھے اور کہنے لگے کہ کون ہے؟ ابو جہل نے کھڑے ہو کر کہا تھا کہ کون ہے کہ جو یہ اوڑھڑی، اونٹ کی گندگی، اونٹ جیسے ذبح ہوتا ہے اس کی اوڑھڑی نکلتی ہی گندگی نکلتی ہے، تو اس کو کون لے کر نعوذ باللہ محمد کے سر پر ڈالے گا؟ تو ایک کافر ان میں کھڑا ہو کیسی کیسی ایذائیں دی. ایک اکیلے واحد اللہ کے نبی، آج تو ہم شارہ معاشرہ سارا کا سارا کون ہے، چاروں طرف دور تک نظر دوڑائیں گے تو کون ہے؟ سارے مسلمانوں کے گھر. کوئی روک رہا ہے ہمیں؟ کوئی نہیں روک رہا. آج ہم خود مجبور ہیں، خود بے بس ہیں، خود لاچار ہیں، خود مجبور ہو چکے ہیں، ہم سے آیا نہیں جاتا. تو اونٹ کی اوڑھڑی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں کے درمیان رکھ دی. عقبہ بن معیط نے ابو جہل کی بات سنی اور آگے بڑھ کر وہ اوڑھڑی اٹھائی اور آپ کے سر پر ڈال دی. آپ چونکہ سجدے میں تھے، آپ سجدے میں کیا پڑھ رہے ہیں؟ سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ. اللہ میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں. کیا گزری ہوگی اللہ کے رسول کے دل پر جس وقت کو پریشان کر رہے ہوں گے اور آپ سجدے میں ہیں. اور جگہ کون سی ہے؟ خانہ کعبہ، بیت اللہ، اللہ کا گھر. اور خون ہو رہے ہیں، وہ گندگی کا سارا خون آپ کے اوپر جا رہا ہے. ایک صحابی کہتے ہیں میں دور سے دیکھ رہا تھا لیکن میری ہمت نہ ہوئی کہ میں جا کے ہٹا سکوں، کیونکہ بڑے بڑے مکہ کے سردار تھے، ان کے سامنے کون بول سکتا ہے. تو حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا، آپ کی لگتی جگر، آپ کی بیٹی، اس وقت کم سن تھی، چھوٹی عمر تھی. دوڑی دوڑی دیکھا اپنے والد کا حال کہ اللہ میرے والد کے ساتھ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں. بیٹی تھی نا، بیٹی ہو یا بیٹا ہو، جب یہ منظر دیکھیں گے تو کیا گزری ہوگی. آئی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنے والد کے سر پر سے وہ ساری اوڑھڑی ہٹائی. تو آپ نے جب دیکھا تو 3 مرتبہ آپ نے ان کے لیے بددعا دی. کیسی بددعا دی؟ کیا الفاظ کہے؟ اے اللہ تو قریش کو اپنی گرفت میں کر لے. اے اللہ تو قریش کو اپنی گرفت میں کر لے. اے اللہ تو قریش کو اپنی، یعنی کہ جو مکہ کے سردار اس وقت کھڑے تھے ان سب کو کی گرفت کر لے، پکڑ کر لے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل، عقبہ بن معیط، عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ، ولید اور امیہ بن خلف اور تمام مکہ کے بڑے بڑے سردار ہیں جن کے نام لکھے ہوئے، یہ ان کا نام لے کر بارگاہ خداوندی میں ان کی گرفت کی درخواست کی، ان کے لیے بددعا کی کہ اللہ ان کی پکڑ کر. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ جل شانہ، اللہ عز و جل کی قسم، میں نے غزوہ بدر کے دن یہ جتنے نام بتائے گئے اور بھی ہوں گے، کچھ نام دیے گئے ہیں، یہ جن کے نام دیے گئے ہیں مکہ کے سرداروں کے جو ایمان لے کر نہیں آئے تھے، بدبختی ان کی، کمبختی ان کی، ان پر اللہ کی لعنت ہو. کیا کیا انہوں نے کام کر کے دکھائے. لیکن وہ صحابی فرماتے ہیں جنگ بدر ہوئی تو میں نے ان سب کو، جن کے لیے اللہ کے رسول نے بددعا کی تھی، ان سب کو میں نے گندے کنویں میں ان کی لاشوں کو اس میں ڈالا گیا. میدان بدر میں میں نے دیکھا کہ ان سب کو انتہائی ذلت کے ساتھ ایک گڑھے میں ان گڑھے میں پھینک دیا گیا. اور اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے گڑھے والو، اللہ تعالیٰ کی تم پر لعنت ہو. کہنے کا مقصد ہے چاروں طرف سے گھوم پھر کر لاسٹ موضوع، لاسٹ ٹاپک، لاسٹ بات، آخری بات، محفل کے اختتام سے پہلے مقصد کیا ہو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، چاہے وہ کسی بھی جگہ پر ہو، اللہ کے رسول کی پیروی کرنے کی اللہ ہمیں تو اپنے حبیب کی پیروی کرنے کی اللہ ہمیں توفیق دے. اور خوب زیادہ زوروں شوروں پر دین سیکھو. اور نوجوان عورتیں جتنی بھی ہیں یہ کوشش کرو کہ محفلوں سے جڑ کر پہلے تو اپنے آپ کو جوڑو، پھر قرآن صحیح کرنے کی کوشش کرو اور اللہ کے دین سے محبت رکھو، دین والوں سے محبت رکھو. اگر ہم پڑھ بھی نہ سکتے، لکھنا کی بھی عمر چلی گئی، ہم پڑھنا بھی نہیں آتا، لکھنا بھی نہیں آتا، تو حدیث میں آتا ہے کہ اللہ والوں سے محبت رکھو.
اس محبت کے سبب سے ہی اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی محبت بھی عطا فرمائے گا اور جنت الفردوس میں اللہ تعالیٰ اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا.